ओम साई राम, जय साई राम। श्रद्धा सबूरी चैनल के माध्यम से मैं एक मेरा मिरेकल्स बताना चाहती हूँ। मेरे बेटे का प्लेसमेंट हो गया है ऑलरेडी बाबा की कृपा से, लेकिन वो जो प्लेसमेंट के समय से लेकर जब उनका फाइनली हुआ तब तक की जो सफ़र थी हमारे लिए बहुत मुश्किल थी, क्योंकि जब दिसंबर मंथ से बच्चों का कॉलेज में प्लेसमेंट सेल शुरू हो जाता है, लेकिन उस टाइम क्या हुआ कि मेरा बेटा एक नामांकित कॉलेज से पढ़ाई कर रहा था मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, और मास्टर्स की डिग्री उसने लिया है, मास्टर्स किया है नामांकित कॉलेज से। और इसमें क्या हुआ कि जब दिसंबर से उसका प्लेसमेंट शुरू हो गया तो उसी टाइम उसका नहीं हुआ था, जबकि बहुत अच्छी कंपनियां आ रही थी कॉलेज से, और उनका ऐसा भी नहीं था कि भाई उसकी पढ़ाई में कुछ कमी रह गई थी, उसके परसेंटेज कम था या फिर कुछ खामियां थी, वो सब भी जगह से उसका कंप्लीट था। उनका परसेंटेज भी बहुत बढ़िया था, उनका प्रोजेक्ट भी बढ़िया था, उनके कॉलेज में एक एक्स्ट्रा और भी एक प्रोजेक्ट में उन्हें पार्टिसिपेट हुआ था, उसमें भी उसको अच्छा मतलब मिला था, क्या बोल रहे हैं, कॉलेज की तरफ से उनको अच्छा मतलब उसका देखा मतलब दिखाई उसका अच्छा था कॉलेज में। तो मतलब जो भी जिस तरफ से आप देखो उस तरफ से उसका 100% था, लेकिन फिर भी बाबा एक कसौटी ले रहे थे इनकी और हमारी। वो भी बाबा का डिवोटी है, वो भी बाबा को बहुत मानते हैं, और बाबा का वो महापारायण ग्रुप में भी वो है ऑलरेडी 3 साल से, और बाबा का डिवोटी है। तो फिर क्या हुआ कि उस टाइम दिसंबर चला गया, जनवरी चला गया, फरवरी चला गया, और उसके ग्रुप में जो भी 10-15 बच्चे थे उन सभी का प्लेसमेंट हो गया था। सिर्फ एक ए और एक और लड़का था, दोनों रह गया था। तो काफ़ी स्ट्रेस में था वो। बोले मम्मी क्या होगा, मेरा तो अभी तक हुआ ही नहीं है, बाबा क्या कर रहे हैं, कौन सी कसौटी मेरी ले रहे हैं बाबा। मैं बोली बेटा तू चिंता मत कर, सब अच्छा होगा, जो भी होगा बाबा अच्छा ही करेंगे, लेकिन तुम बाबा पे भरोसा मत तोड़ना। बाबा कसौटी लेते, बाबा गिरने नहीं देंगे, बाबा संभाल लेंगे सब कुछ। लेकिन जब सारे बच्चे का हो जाता है, सब अपने बच्चे अपने अपने तरफ से अपने पेरेंट्स को मिलने चले गए जनवरी में, फिर आए, उनके बाद सारे बच्चों ने पार्टियां भी किया, जो कि उसके साथ जो भी बच्चे थे बहुत अच्छे बच्चे थे, उन्होंने मेरे बेटे को बहुत संभाला था, उनको बहुत वो गाइड भी कर रहे थे कि देख तुम चिंता मत कर, तेरा भी हो जाएगा, तेरा तो इतना मुझसे भी ज़्यादा दिखाई है पढ़ाई में, तो क्यों नहीं होगा, कुछ न कुछ तो होगा ही, तेरा लास्ट में भी होगा। लेकिन जब बच्चे को जब नहीं हो रहा है तब उनको अंधेरा सा लगता। हमको पूरा भरोसा था बाबा पे कि नहीं बाबा कुछ तो करेंगे ही, ऐसा तो नहीं होगा कि बाबा नहीं करेंगे। मैं और मेरे हस्बैंड, मेरे छोटा बेटा, हम सब बाबा के डिवोटी हैं। उसके बाद हम लोग शिरडी भी गए, शिरडी जाके हमने जब उसका प्लेसमेंट चल रहा था उसी टाइम की बात है। देखो साईं डिवोटी बाबा कितनी कसौटी करते हैं, लेकिन हमको गिरने नहीं दिया बाबा ने। तो हम जब वहाँ जाके एक अच्छे से 3-4-5-6 दिन हम रुके थे शिरडी में उस टाइम हम, और वहाँ जाके हमने पारायण भी किया था बाबा का। द्वारका में बैठ के हमने बाबा से, जब उनका प्लेसमेंट चल रहा था उसी टाइम हम द्वारका में बैठ के बहुत प्रेयर किया था बाबा से कि बाबा हमको पूरा भरोसा है, पर बच्चे का भरोसा टूटने मत देना, उसको गिरने मत देना, उसको आपके ऊपर जो है थे वो उसका कम नहीं होना चाहिए करके हमने बाबा को बहुत प्रेयर किया। उसी टाइम क्या हुआ था
کہ دوارکا مائی کے سامنے جب میرے ہسبینڈ باہر بیٹھے تھے اور میں اندر بیٹھی تھی تو ایک مطلب ایک سنت جیسے کوئی آ کے میرے ہسبینڈ کے پاس میں بیٹھ گئے اور وہ میرے ہسبینڈ کو بولا کہ کیا کچھ ٹینشن ہے؟ تو میرے ہسبینڈ نے بولا کہ یہاں میرے بچے کا پلیسمنٹ ابھی چل رہا ہے اور اس کا نہیں ہو رہا ہے، وہ لگ بھگ 10 ایک کمپنیاں آئی اور ان میں سے اس کا سلیکشن نہیں ہوا ہے۔ تو بولے یہ ہے نا، یہ جو دوارکا میں بیٹھا ہے نا وہ سب سنبھالے گا، تو کیوں چنتا کرتا ہے؟ وہ بہت وہ جو کرے گا نا وہ ایسا کوئی نہیں کرے گا، چنتا مت کر ایسا کر کے ایسا میرے ہسبینڈ کو بولا۔ میرے ہسبینڈ کے ان کو 10 روپیہ بھی دیا ہے، اس کے بعد وہ چلے گئے۔ بولے کہ میں پتہ نہیں کون سا آشرم کا نام بولا، میں وہاں جا رہا ہوں، وہاں بھنڈارا ہے کر کے وہ وہیں پہ چلے گئے۔ پھر جب ہم دوارکا مائی سے باہر نکلے تو میرے ہسبینڈ نے مجھے بتایا کہ ایسے ایسے کوئی سنت جیسے آ کے میرے پاس میں بیٹھے تھے اور ایسے ویسے میرے سے باتیں کرنے لگے۔ میں بولی کوئی بات نہیں، بابا ہی ہوں گے شاید، ہو سکتا ہے ہمارا من جب ویتت ہو تو بابا ایسے کسی نہ کسی مادھیم سے ہمارے پاس آ جاتے ہیں اور ہمارے من کو سانتونا دے جاتے ہیں۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ ہمارا تو بابا کی کرپا سے بابا ہم کو ہر مہینے شرڈی بلاتے اور ہم لوگ جاتے ہیں۔ ہمارا کوئی پلاننگ نہیں رہتا ہے ایڈوانس کہ بھئی ہم جائیں گے، یہ کریں گے وہ کریں گے، بس ایک دم بیٹھتے ہیں اور ایک دم دماغ میں بابا وہ وچار ڈالتے اور ہم تیار ہو جاتے شرڈی جانے کو۔ کوئی پلاننگ نہیں ہوتا ہمارا، کبھی بھی ہم ایڈوانس میں ٹکٹ بھی نہیں کرواتے اور بابا کی کرپا سے سب ارینجمنٹ بھی ہو جاتا ہے، جانے کا آنے کا سب ہو جاتا ہے اور اچھے سے شرڈی یاترا ہوتی ہے ہماری۔ ہم کو آج دن تک ابھی تک کوئی مشکل ہی نہیں ہوئی، کوئی پرابلم نہیں ہوا ہے۔ شرڈی ہم جب سے کورونا کے بعد جو شرڈی میں بابا کا درشن شروع ہوا ہے تب سے ہم ریگولر جاتے ہیں۔ بابا بلاتے ہم تو کہاں جائیں گے، بابا کی مرضی کے بنا تو کچھ نہیں ہوتا۔ بابا بلاتے ہم جاتے ہیں اور جب ہم سوچتے ہیں کہ اس بار تو نہیں جانا ہے تو بابا سپنے میں آ کے درشن کروا جاتے ہیں، جیسے بلا رہے ہیں شرڈی میں ایسے۔ تو پھر ہم کو ایسا لگتا ہے کہ بابا سپنے میں آئے ہیں تو ابھی ہم جانا چاہیے شرڈی، اور بابا ارینج بھی کر دیتے سب کچھ، رہنے کا جانے کا آنے کا سب۔ اور بابا کی چھٹی لے کے ہم واپس بھی آتے، شرڈی چھوڑتے ہیں۔ تو ہاں پھر کیا ہوا کہ میرے بچے کا تو نہیں ہوا، وہ تو کافی پریشان۔ اسی دوران اس کی کالج میں 2 بچوں نے سوسائڈ کر لیا کسی کارن سے۔ کسی کا وہ پڑھائی میں اچھا دکھاوا نہیں تھا تو اس کا پلیسمنٹ نہیں ہوا تھا، اسی وجہ سے دوسری فیلڈ میں تھا، وہ بی ٹیک کا اسٹوڈنٹ تھا۔ تو 2 بچوں نے، تو میرے بیٹے نے جب بتایا ممی ایسا ایسا ہوا ہے تو ہم تو اتنا ٹینشن ہو گیا کہ بابا سنبھال لینا۔ ہمارے جو دوسرے سینڈی ووٹی ہمارے ساتھ میں تھے وہ سب میرے کو بولنے لگا کہ دیدی آپ چلے جاؤ، تھوڑے دن اس کے پاس جا کے رہو، اس کو سنبھالو۔ اب میں بولی نہیں میں نہیں سنبھالوں گی، بابا ہے نا، بابا سنبھالیں گے، جو بھی کریں گے بابا کریں گے، بابا پہ میں نے تو سب چھوڑ دیا ہے، میں کچھ نہیں سوچتی، بابا دیکھ لیں گے۔ کیونکہ وہ جہاں پڑھتا ہے وہ تھوڑا نا ہمارا گھر ہے، میں بھی جا کے کہاں رکوں گی، اور ہاسٹل میں تو ایسے پیرنٹس کو وہ تھوڑی رہنے کی چھٹی ملتی ہے، تو یہ بھی ایک مشکل تھی، وہ سمسیا تھی۔ تو میں نے بول دیا بابا کو، بابا آپ سنبھال لو جو بھی ہوگا، اور بابا نے سچ میں بہت اچھے سے سنبھالا۔ اس کے بعد مارچ مہینہ آ گیا، ابھی تو امید ختم ہو گئی تھی کیونکہ کمپنیاں کوئی آ نہیں رہی تھی کالج میں۔ بولے بیٹا بولا ممی 1 مہینے سے کوئی کمپنیاں نہیں آ رہی، اب کیا ہوگا میرا، پتہ نہیں کہ مجھے پلیسمنٹ ہوگا نہیں ہوگا، میں باہر نکل کے کیا کروں گا، یہ سب ایسا بہت کچھ اس کے دماغ میں وچار چل رہا تھا۔ پھر ہم نے بولا نہیں بابا کریں گے تو صبر کر، صبر تو بولتا تھا ممی آپ ہمیں صرف دلاسا دے رہے ہو، بابا کریں گے کر کے، لیکن بابا کو کرنا ہی ہوتا تو پہلے سے نہیں کر دیتے۔ میں بولے نہیں کریں گے بیٹے کریں گے، بابا اپنا بھروسہ کی ہمارا تو شردا صبر کی کسوٹی لے رہے ہیں، اور سچ میں آپ نہیں مانو گے، جیسے کوئی کمپنیاں نہیں آ رہی تھی اور 2 کمپنیاں ایسی آئی کہ اس میں سے ایک
नामांकित कंपनी में उनका प्लेसमेंट हो गया। बहुत अच्छे पैकेज से उसका, जिसका कॉलेज में सबसे ज़्यादा वो मतलब वो बड़ा पैकेज से उसका प्लेसमेंट हो गया और बहुत खुश हो गया। उसने पहले कॉल करके बोला मम्मी पापा को थैंक्स बोलो, मेरा प्लेसमेंट हो गया। मार्च के पहले वीक में उसका प्लेसमेंट हो गया था, जो कि कोई उम्मीद ही नहीं बची थी। उसी टाइम बाबा ने प्लेसमेंट कर दिया। तो वो फिर हम लोग इतने खुश हो गए कि देखो, मैंने उसको बोला देखो बेटे, बाबा ने गिरने दिया तुझे, बाबा ने तेरा भरोसा नहीं तोड़ा, जैसे भी करके तेरा प्लेसमेंट तो हो ही गया। उसके बाद तो तुरंत फिर वो वहाँ से शिरडी आया, बाबा का दर्शन किया, फिर वापस वो घर पे आया। और आने के बाद यहाँ भी हमारे अहमदाबाद में भी बाबा का मंदिर है, वहीं पर भी हमने दर्शन किया। और अभी तो बाबा की कृपा से उसका ज्वाइनिंग भी हो गया और 3-4 दिन से ड्यूटी भी स्टार्ट हो गई है उसकी। और अब बहुत अच्छे से बाबा ने संभाल लिया, बहुत अच्छा बाबा ने मतलब पूरा उसका फ्यूचर सेट कर दिया। तो ऐसे साईं भक्तों, बाबा पे भरोसा रखना, कभी बाबा किसी को गिरने नहीं देंगे। बाबा किसी को किसी का विश्वास नहीं तोड़ेंगे। सिर्फ हम अपने को श्रद्धा और सबूरी रखनी है। उसी टाइम मैंने रूपाली दीदी को भी कॉल किया था, उसने भी मेरे को बोला था कि आप चिंता मत करो, बाबा सब अच्छा करेंगे। बाबा है तो कुछ डरने की बात नहीं है, जो भी होगा अच्छा ही होगा। अभी नहीं हो रहा है तो कुछ ज़्यादा अच्छा होने वाला है उसके साथ। और सच में बहुत अच्छा हुआ उसके साथ, बहुत अच्छा हुआ, मतलब जो हमने कल्पना भी नहीं किया था ऐसा इतना अच्छा हुआ। तो ये भी बात है, बाबा पे भरोसा कभी मत तोड़ो। बाबा श्रद्धा सबूरी की कसौटी करते हैं और उसी कसौटी से हमको पार उतरना है, सिर्फ धीरज को रखना है। और उसी दौरान रूपाली दीदी मेरे कांटेक्ट में ही रही थी और उसने भी काफ़ी सांत्वना दिया था हमको, बोले बाबा है चिंता मत करो, बहुत अच्छा होगा। और सच में उनका प्रेयर, उनका ब्लेसिंग, बाबा का ब्लेसिंग सब मिला जुला के बाबा ने बहुत अच्छा मेरे बेटे का कर दिया है। थैंक्स बाबा। रूपाली दी आपको भी बहुत थैंक्स। और सारे जो भी पारायण किया था उनके लिए, उन सारे साईं डिवोटी को भी मेरा तरफ से थैंक्स। और रूपाली दी आप बहुत अच्छी हो। मैंने आपको बहुत, भले हम मिले नहीं हैं लेकिन मैं आपके दिल के बहुत करीब हूँ। आप बहुत दिल की साफ और बहुत नेक डिवोटी हूँ। बाबा हमेशा आपके साथ है। और अब बाबा आप सारे साईं डिवोटी के लिए प्रेयर करते हो, उसके लिए बाबा आपको बहुत संभालेंगे, बहुत संभालेंगे। बाबा आपका पूरा जो भी मन की इच्छा है पूरी करेंगे। थैंक्स दीपाली दीदी, थैंक्स बाबा, थैंक्स साईं डिवोटी, ऑल ऑफ यू। ओम साईं राम।